अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तीन चार मोटी मोटी चीजें हैं जो आपसे डिस्कस करनी है। शहबाज शरीफ साहब का दौरा लंदन अचानक, मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने इस्तीफा दे दिया है और एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने इंटेलिजेंस अदारों को और IAS को रिपोर्ट मांगी है उन पुलिस अफसरान की। जाहिर है आगे प्रमोशन वगैरह होनी है तो रिपोर्ट मांगी है कि पता करें जरा कौन किस जमात के लिए हमदर्दियां रखता है। जैसा कि अभी पंजाब में मोटरवे 12 से 14 लोगों ने बंद किया हुआ, तो उसके पीछे डेफिनेटली जिन अफसरान का हाथ है, ताकि हुकूमत ने जब काम कर, चलो इस पे जाके आगे जाके बात करने हैं। लेकिन सबसे मजे की बात जो है, शर्मिंदगी सी फील कर रहा हूँ मैं हल्की हल्की सी, क्योंकि हम लोग जब प्रोग्राम करते हैं तो हमारे प्रोग्राम में हम हर चीज किस्म की बातें डिस्कस करते हैं। शहबाज शरीफ साहब के बारे में ये चल रही है रिपोर्ट जी, इस पे अंसार अब्बासी साहब का हवाला दिया जा रहा है। कल भी आपसे वीलॉग में जिक्र किया था कि बाजवा साहब 6 महीने के लिए मजीद एक्सटेंशन मांग रहे हैं। अब ये कहा जी जा रहा है, इस खबर को घुमाया ऐसे जा रहा है कि PMLN के या PDM के दूसरे जो लीडर हैं उनको ये साबित किया जा रहा है, बताया ये जा रहा है कि आप लोगों के हक में अच्छा है कि आप लोग बाजवा साहब को 6 महीने एक्सटेंशन दे दें और वो ये इलेक्शन करवा दें, आप लोगों को अगली हुकूमत 5 साल की बनाकर देकर फिर उनको अलविदा करें कि इससे पहले फिर दरमियान में कोई नया आए और आप लोगों के मसाइल पैदा हो जाए। ये इस किस्म की चीजें जो है आपको मुख्तलिफ लोगों से बात जब आप करते हैं तो सुनने को मिलती हैं। लेकिन शर्मिंदगी मैंने इसलिए कहा है कि अगर ये बात भी हुई है तो मेरे लिए शर्मिंदगी है, क्योंकि मैं देखें हम हर हाल में अपने अदारे के साथ खड़े हैं। एक्सटेंशन इस अदारे का कभी हिस्सा ही नहीं रहा। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मेरे ख्याल में 3 दफा तो 5-5 साल की हुकूमत कर सकते थे, लेकिन उनका ये असूल कि एक्सटेंशन नाम की कोई चीज ही नहीं है इस अदारे में। आप को पता है कि उन्होंने जंजुआ साहब को 3 महीने पहले नाम अनाउंस कर दिया था कि मिर्जा असलम बेग साहब जो है वो कोई ललचाई नजरों से देख रहे थे, तो उनका पंजाबी कहते हैं कि मैं कुठा देता था। उसके बाद आप दोबारा फिर चीजें चलती रही, लेकिन राहील शरीफ के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने काफी ज्यादा अपनी ख्वाहिश का इजहार किया, बल्कि उसको अभी जाने की बातें ना करो, इस्लामाबाद के जो चौराहे थे, इस्लामाबाद की जो सड़कें थी वो भी भर दी थी। उसके पीछे भी यही था कि अब हमें रोक लें, अभी जाने की बातें हम इसलिए नहीं कर रहे कि हमें एक्सटेंड, लेकिन क्योंकि उस वक्त हुकूमत नवाज शरीफ साहब की थी तो ऐसा मुमकिन नहीं था। तो और अगर ऐसा सोचा जा रहा है या अगर ऐसा है तो इसके बारे में नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने असूलों पर समझौता नहीं करेंगे। अगर नवाज शरीफ साहब ने ही फैसले करने हैं इस पार्टी के, और अगर नवाज शरीफ ने ही फैसले करने हैं इस हुकूमत के जो चल रही है, तो फिर ये बात नामुमकिन है। और दूसरी तरफ मैं सोच भी नहीं सकता कि अदारा 2 से 3 दफा, जिनमें से DGISPR बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह चुके हैं कि बाजवा साहब डिसाइड कर चुके हैं कि वो अ, अब अलविदाई मुलाकातें जो हैं वो शुरू कर चुके हैं। और फिर बाजवा साहब ने खुद वाशिंगटन में जो पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब करते हुए वाशिंगटन की एम्बेसी में कहा था कि वो अब एनी मोर इस जॉब को कंटिन्यू नहीं कर सकेंगे और वक्त आने पर रिटायर्ड हो जाएंगे। दोस्तों, साइकिल के पहिए, साइकिल की चेन या किसी भी बड़ी से बड़ी जो मशीन है उसके अंदर चलती हुई गरारियां को आप देखें ना, तो हर कोई एक दूसरे से कॉन्टेक्ट एक दूसरे के साथ मिली हुई है। आप बटन कहीं पे प्रेस करते हैं, पहली चीज स्लोली चलती है, उसके बाद पूरा सर्कल चलते चलते गन्ने की रॉ निकलनी हो या वट एवर कोई भी हो, वो एक सिस्टम होता है, चेन होती है। इसी तरह आर्मी के अंदर अफसरान के तकर्री, उनके रिटायर होने की भी एक चेन होती है। आपको अगले 5 साल बाद 10 साल बाद पता होता है कि ये चीजें ऐसी चलेंगी, तो ये तो एक एक्सटेंशन से कौन कौन से अफसर होते हैं जो डिस्टर्ब होते हैं। एक जूनियर ऑफिसर जो चौथे नंबर पे होता है या 5वें नंबर पर, उसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने से पहले चार जो जो सीनियर 3 होते हैं, जिनका तजर्बा एक्सपीरियंस कोई ढुका छुपा नहीं है, पाकिस्तान के लिए उनकी कितनी खिदमत होगी, वो रिटायर्ड हो जाते हैं। तो इस रवायत को तो खत्म होना चाहिए। बल्कि जिस तरह अक्सर हम अपने बड़ी बड़ी महफिलों में जब बैठते हैं तो ये बात भी करते हैं कायदीन के साथ भी, कि जिस तरह चीफ ऑफ जस्टिस वाला जो सीनियर है वो बन जाए,
تو اس قسم کا بھی یہاں پہ اپلائی، لیکن یہاں پہ اگر یہ سوچا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنے اس ایک دفعہ نہیں ہو سکتا کسی بھی صورت میں، تو میرا ماننا یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ہیں، لیکن میں اپنے پروگرام کے ایک ساتھی راجہ رزاق صاحب کی بات کو اب اہمیت دینا شروع ہو گیا ہوں، یا میرے لیے وہ ہمیشہ ان کی یہ بات مذاق ہوتی تھی کہ ہمیں جاگتے رہنا چاہیے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، جس وقت تک اگلا آرمی چیف سٹک نہ پکڑ لے، حلف نہ لے لے، پریڈ نہ ہو جائے، اس وقت تک یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اب مجھے ان کی باتوں میں بڑی سچائی سی نظر آتی ہے۔ اب میں سوچتا ہوں کہ کیا راجہ صاحب پہلے دن سے اپنے اس موقع پر قائم ہے کہ میں یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہوں کہ یہ جو کہا جا رہا ہے اس پر 100% عمل درآمد ہوگا، آخری وقت تک بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ تو جو ایکسٹینشن ہے، میں اب راجہ صاحب، آپ ہمیشہ ہی آپ کا دیوانہ ہوں، جو آپ باتیں کرتے ہیں وہ تقریباً پوری ہوتی ہیں، آپ کے جو سورس ہوتے ہیں، لیکن ہماری محبت، ہمارا سادگی دیکھیے کہ ہم نے فوراً مان لیا، لیکن میں اپنی اس رائے پر اب بھی قائم ہوں، کیونکہ ادارے کے سربراہ نے، ادارے نے خود کہا ہے کہ یہ کام نہیں ہوگا، تو میں بلیو کرتا ہوں جو ادارے نے کہا اور ادارے کے سربراہان نے کہا وہ بالکل ویسے ہی ہوگا۔ باجوہ صاحب اپنے وقت پہ ریٹائر ہوں گے، نئے آرمی چیف اپنے ملک کی فوج کی باغ توڑ سنبھالیں گے اور مورال ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے، نہ اس قوم کا نہ ہی۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر عمران خان کے موقف کو تقویت ملتی ہے کہ باجوہ صاحب رک جائیں اور آپ الیکشن کروا کے جائیں، تو پھر ایک بہت بڑا جو حصہ ہے نا، وہ یہ سوچتا ہے کہ سارا کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ کے مل کر کھیلا جا رہا ہے، اور اگر یہ ایکسٹینشن ہوتی ہے تو پھر اس کو بھی تقویت ملے گی، عوام میں بھی، ادارے میں بھی، اور ہر جگہ پہ بے یقینی کی صورتحال پیدا ہو جائے گی، صرف ایک ایکسٹینشن، ایک نوکری کو کنٹینیو کرنے کے لیے۔ اور وہ کنٹینیو صرف ایک بندے کی نوکری نہیں ہوگی، اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا پلان ہوگا جو کسی بھی طرح سے اس ملک کے حق میں، ہمیشہ اس کے ملک کے حق میں نعرے لگائے جاتے ہیں کہ وسیع تر مفاد کے لیے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا ہے۔ رحیل شریف صاحب اپنے وقت پہ چلے گئے سے بیسٹ یہی تھا، اس وقت رحیل شریف صاحب کی بڑی بلے بلے تھی، شہیدان دا خاندان، ستارہ نشان حیدر کتنے گھر پہ ہیں، بھائی کا بھی، اور مطلب لیکن طریقہ کار یہی ہے، وہی رہنا چاہیے۔ چلے اس سے آگے چلتے ہیں۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے ریزائن کر دی ہے، اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے ریزائن کرنے کے پیچھے وجہ یہ ہے، اب کوئی ہیرو شیرو نہیں ہے وہ، ان کو آپ ان کی پورا خاندانی بیک گراؤنڈ دیکھ لیں، وہ جتنے ہیرو ہیں، لیکن اب اکڑ ضرور ہیں۔ بہت سارے ٹویٹ پہ ہم نے پڑھا ان کے اسکول کالج کے قصے کہانیاں اور یہ وہ، لیکن اس کو ہم ڈسکس نہیں کرتے، لیکن یہ ایک بات واضح ہے کہ وہ وزیر قانون بننا چاہتے تھے، اور تارڑ صاحب وزیر قانون بن گئے تھے، تو انہوں نے کہا تھا جی کہ میں وزارت مملکت تو نہیں لیں گا، یہ میری شان یا میری قد کاٹ نیواں ہو جائے گا، نیچے ہو جاؤں گا میں، مطلب اگر میں تارڑ صاحب کے انڈر میں کام کرتا ہوں تو مجھے فل پروٹوکول وزارت چاہیے، وزیر مملکت میں نہیں ہو سکتا۔ تو یہ وجہ تھی اختلافات کی۔ اب اس میں کوئی ٹویٹ کا کہہ لیں جی کہ ٹویٹ کر دی تو مطلب بڑے اصول پسند، اور یہ وہ اصول پسندیاں ساری کی ساری وزارتوں کے لیے ہیں۔ اگر آپ کو اپنی پسند کی وزارت مل جائے تو کیڑے اصول تے کیڑیاں گلاں تے کیڑیاں باتاں، اور اگر آپ کو یہ اصولوں کی قربانیاں پھر اس وقت دینی پڑتی ہیں، پھر آپ کو مختلف چیزوں میں ہیرو بنے گا۔ اور ایک بات اور بھی ہے، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے بارے میں میرے پسندیدہ ہیں ویسے سیاستدان، وہ کھل کے بات کرتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں ایک اور بھی چیز چل رہی ہے کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی سے نکل کر تحریک انصاف اور نون لیگ میں بھی جوائن کرنے کی کوشش کی تھی۔ تو اب دیکھیے ان کا کیا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے اپنا جو پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی خواہش پر استعفیٰ دے دیا ہے، اور وہ ریزائن کر گئے ہیں، آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں۔ تو ایک بات اور ہے، انٹیلیجنس بیوروز اور آئی ایس آئی کو یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ پروموشن ہونے والی ہیں پولیس میں، تو چیک کیا جائے کہ کون سے افسران جو ہیں وہ نرم کوشاں رکھتے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے لیے۔ اصل ٹارگٹ جو ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے، دیکھیں ابھی آپ نے موٹر وے بند کیا، 12 14 18 50 بندے باہر آئے، یہی جو گنڈے بدماش ہوتے ہیں اپنے اپنے محلے، اپنے اپنے علاقے کے، وہ باہر آئے ہیں، باہر آ کے انہوں نے موٹر وے پر کیل لگا کر، مطلب کہ موٹر وے کو برباد کر وہاں پہ کرکٹ کھیلی۔ آپ کے ڈپٹی سپیکر جو آپ کا اسمبلی کا ہے وہ سپیکر کھیلا، وزیر قانون آپ کا روڈ بلاک کر کے بیٹھا ہوا ہے عوام کو تکلیفیں دینے کے لیے، سب سے آگے پاکستان تحریک انصاف۔ تو اب
इस सारे के पीछे पुलिस अफसरान हैं। पुलिस और जो आपके ब्यूरोक्रेट्स है, अगर वो हेल्प आउट ना करें मुल्क, देखें आपने हलफ उठाया हुआ है किसी सियासी जमात का नहीं, किसी हुकूमत का आपने हलफ नहीं उठाया हुआ, आपने हल्फ उठाया हुआ है इस पाकिस्तान की हिफाजत का। तो जब आप इस किस्म की चीज को देखते हैं कि मुख्तलिफ एम्बुलेंस से मरीज, बिजनेसमैन, सनतकार, मुख्तलिफ लोग जो हैं इस लेवल के डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो होना ये चाहिए कि आप प्रोटेस्ट करें, सड़क के किनारे करें, किसी जगह पे करें, लेकिन रोड बंद करके, आग लगाकर, जलाकर, ये किसी भी तरह से कौम की खिदमत नहीं हो सकती। पाकिस्तान की तरक्की में इसका कोई हाथ नहीं हो सकता। इसलिए ऐसे अफसरान की जो रिपोर्ट है वो तैयार करवाई जा रही है, पता किया जा रहा है कि कौन किस जमात के बारे में नरम रवैया रखते हैं, ताकि कम अज कम हुकूमत को ये पता हो। अब ये जो डोगर साहब हैं जिन्होंने मतलब इस वक्त बड़ा अहम रोल अदा किया है इमरान खान साहब के धरने या उनके प्रोटेस्ट को इमरान खान साहब की नजर में कामयाब करवाने में, ऐसे लोगों से बचने के लिए जो कि ना किसी सियासी जमात के गुलाम हों, ना वो परवेज अली जैसे वजीर आला के जहनी और दिमागी तौर पर गुलाम हों, उनके जाती स्टाफ ना बने, उनका जाती गार्ड ना बने, उनके उनके माउथ पीस ना बने, बल्कि अवाम के लिए हलफ उठाया है और अवाम के लिए काम करे। लेकिन अब पाकिस्तान है, तो ये दो तीन चीजें थी आपसे डिस्कस करनी थी। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाजत दें, इंशाल्लाह ताला शाम को फिर आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज दोस्तों।